अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तानियों की आवाज़ के साथ मैं हूँ अरूज आज़म और मैं हूँ आपके साथ मदीहा अल्मास खान। हेडलाइंस आपने जानी, खबरों की तफसील आपको दें। खबर है कराची से। कराची मच्छर कॉलोनी में गैस सिलेंडर धमाके से 2 मंजिला इमारत मुनहदम हो गई। धमाके और मलबे तले दबकर 3 अफराद के जाँ बहक होने की इत्तलात हैं। बच्चों और ख़वातीन समेत 10 अफराद जख्मी हुए हैं, जबकि जाए हादसा पर अब भी सिलेंडर्स मौजूद हैं जिससे गैस खारिज हो रही है। पुलिस और रेंजर्स ने इलाके को घेरे में ले लिया है। इमदादी कामों का सिलसिला भी जारी है। इस हवाले से मज़ीद तफसीलात बताएंगे हमारे नुमाइंदे उबैद शाह हमारे साथ मौजूद हैं। जी उबैद। जी, इस वक्त मैं मच्छर कॉलोनी पे मौजूद हूँ। जाफर चौक का इलाका है। अलसुब यहाँ पे गैस सिलेंडर धमाके से 2 मंजिला इमारत ज़मीन बोस हो गई थी। डायरेक्टर जनरल आबिद जलानी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। हम उनसे जानते हैं कि ऑपरेशन किस रफ्तार से चल रहा है, क्योंकि अब हैवी मशीनरी भी यहाँ पर आ गई है, और रेस्क्यू ऑपरेशन के दौरान और किन मुश्किलात का सामना है और उनको क्या इतलात हैं कि इस मलबे के नीचे कितने लोग मौजूद हो सकते हैं। जी सर। जी, 12:30 बजे के करीब हमें 12:29 पे हमें कॉल रिसीव हुई थी सेंट्रल कमांड एंड कंट्रोल पे, और उसके अगले 15 मिनट में टीम्स यहाँ पर डिप्लॉय हो गई और तब से रेस्क्यू ऑपरेशन जारी आप देख रहे हैं। इनिशियली यहाँ से अभी तक 3 कैजुअल्टीज़ रिपोर्ट हुई हैं जो यहाँ से डेड बॉडी शिफ्ट हुई, और उसके साथ साथ क्योंकि डिफरेंट एम्बुलेंसेज यहाँ से पेशेंट शिफ्ट अपना जो ज़ख्मी है उसको शिफ्ट कर रहे हैं, तो अभी तक जो है वो 15 से 17 के करीब लोग हैं जो यहाँ से शिफ्ट किए गए हैं डिफरेंट हॉस्पिटल्स में। और जहाँ तक रेस्क्यू ऑपरेशन का ताल्लुक है, रेस्क्यू ऑपरेशन में अभी टाइम लगेगा। हैवी मशीनरी मंगाई हुई है और कोशिश कर रहे हैं कि जल्द से जल्द उसको मुकम्मल किया जाए। जी, डायरेक्टर जनरल 1122 जो डॉक्टर आबिद जलानी साहब हैं वो हमें रेस्क्यू ऑपरेशन के हवाले से आगाह कर रहे थे। इमारत में एलएनजी फिलिंग स्टेशन था जिससे धमाका हुआ। फिलिंग स्टेशन में धमाका हुआ तो इमारत की छत भी उड़ गई। मलबा और दरवाज़ा उखड़कर दूर आ गिरे। धमाके से पूरा इलाका लरज उठा। मच्छर कॉलोनी धमाके में जख्मी अफराद का कहना है धमाके की आवाज़ से पूरा इलाका गूंज उठा। हम लोग ने इसलिए हमने तो अपना आंखों से ये देखा, सिर्फ खाली धमाका देखा हो, ऐसा उछल के ऊपर गया बिल्डिंग तोड़ के। बाटला जब आग लग गया तो फिर वो धमाके के साथ ऊपर जाने के बाद फिर ऐसे पीछे का तरफ सामने का तरफ आ चुका है। सामने जब आया तो जितना बंदे दीवारें सारे इधर सामने पड़े हमारी दुकान की साइड पे। मलबा उछल के आया, मलबा उछल के आया, दरवाजा उछल के आ रहे हैं। मेरे कैफियत ये थी, अचानक से मैंने जब ये देखा मैंने समझा कहीं से कोई हवाई कोई रागा हो। पहले तो जहन पे ये नहीं बोल रहा था कि ब्लास्ट हुआ है गैस का, सिलेंडर का ब्लास्ट हुआ। पहले वो जहन पे नहीं, जहन पे ये आया कि जैसे कि अपना जैसे फ्रांस इसराइल पे हो रहा था कि मेरे बच्चे कहाँ, मेरे बच्चे का मैं ढूंढ रहा था, मिला नहीं। मगर वहाँ पे मेरे को कुछ और लाशें नजर आए। अल्लाह ने मेरे बच्चों को बचा लिया। आगे बढ़ें और खबर शामिल करें। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में कई रोज की तेजी के बाद शदीद मंदी आ गई है। मार्केट 66,000 की नफसियाती हद बरकरार ना रख सकी। 100 इंडेक्स 792 पॉइंट्स तक गिरकर 62,337 पॉइंट्स पर आ गया है। कुछ अहम केसेस के बारे में आपको अपडेट करें तो 1999 में एक वज़ीर आज़म शाम पे हाईजैकर बन गया था। सोचा नहीं था कि बेटे से तनख्वाह लेने पर फारिग कर दिया जाएगा। सिलेक्टेड शख्स को लाने के लिए मुंतखब वज़ीर आज़म को नाअहल किया गया। नवाज शरीफ का पार्लिमानी बोर्ड इजलास से खिताब, कहा आरटीएस बिठाकर जो हुकूमत बनाई गई थी वो मोटर में ना बना सकी। नाइंसाफियाँ होती हैं, खामोशी से बर्दाश्त कर जाते हैं। हमने अपने दौरे हुकूमत में IMF को खुदा हाफिज कह दिया था। उधर PTI इंट्रा पार्टी इलेक्शन के खिलाफ दरख्वास्तों पर फैसला महफूज कर लिया गया। इलेक्शन कमीशन ने PTI इंट्रा पार्टी इंतखाबात कलअदम करार देने पर समाअत मुकम्मल कर ली है, जबकि इलेक्शन कमीशन रुकन ने कहा कि आइन में है कानून के मुताबिक इंट्रा पार्टी इलेक्शंस करवाएं। PTI वकील अली जफर ने दलाइल दिए और उन्होंने कहा कि आइन में पार्टी पर छोड़ दिया गया है कि वो कैसे इंतखाबात कराना चाहे। इलेक्शन कमीशन के फैसले के मुताबिक जो पार्टी के मेंबर नहीं वो पार्टी के फैसले को चैलेंज भी नहीं कर सकते। इंतखाबी निशान न देने के संगीन नताइज हैं। सियासी जमात की रजिस्ट्रेशन पर सवाल है। निकाह केस में भी बानी PTI के जेल ट्रायल का फैसला। अडियाला जेल सुप्रिंटेंडेंट की बानी PTI को अदालत में पेश करने से माजरत। सीनियर सिविल जज कुदरतुल्लाह ने जेल ट्रायल का हुक्म सुनाया। निकाह केस में बुशरा बीबी की हाजिरी इस्तिस्ना की दरख्वास्त मंजूर। अदालत का बुशरा बीबी की आइंदा समाअत पर हाजिरी यकीनी बनाने का हुक्म।
यहाँ पर आपको बताएं, इलेक्शन इल्तवा के तमाम दरवाजे बंद कर दिए गए। सुप्रीम कोर्ट का बड़ा फैसला आ गया है। हल्का बंदी तब्दील करने का बलूचिस्तान हाई कोर्ट का फैसला कलअदम करार। इंतखाबी शेड्यूल जारी होने के बाद हल्का बंदियों पर एतराज नहीं उठाया जा सकता। सुप्रीम कोर्ट ने हल्का बंदियों पर बलूचिस्तान हाई कोर्ट का फैसला कलअदम करार दे दिया है। फैसले में कहा गया कि इस दरख्वास्त पर फैसला दिया तो दरख्वास्तों का सैलाब उमड़ आएगा। किसी इनफरादी शख्स को रिलीफ देने के लिए पूरे इंतखाबी अमल को मुतासिर नहीं किया जा सकता। कायम मुकाम चीफ जस्टिस सरदार तारिक मसूद ने रिमार्क्स दिए कि सब क्यों चाहते हैं कि इलेक्शन लंबा हो जाए। इलेक्शन कमीशन ने हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में अपील दायर की थी। मुल्क भर में रिटर्निंग अफसरान की ट्रेनिंग का आखिरी रोज है। इलेक्शन कमीशन की जानिब से तरबियत का अमल मुल्क भर में डिविजनल सतह पर जारी है। मुल्क भर में 859 रिटर्निंग ऑफिसर्स को ट्रेनिंग दी जा रही है। मुल्क भर में रिटर्निंग ऑफिसर्स को ट्रेनिंग दी जा रही है और ट्रेनिंग उनकी बाकायदा शुरू कर दी है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के हुक्म के बाद कहा गया था कि फौरी जल्द अज जल्द इन अफसरान की ट्रेनिंग शुरू कर दी जाए। और 9 मई में जलाओ घेराव तोड़फोड़ का ये मामला है। नादरा ने 18 पीटीआई रहनुमाओं के शनाख्ती कार्ड ब्लॉक कर दिए हैं, जबकि मुराद सईद, आजम सवाती, हमाद अजहर, मियां असलम इकबाल, अली अमीन गंडापुर, जमशेद चीमा, जुबैर खान न्याजी, हाफिज फरहत अब्बास, करामत अली खोकर के कार्ड ब्लॉक कर दिए गए हैं। पुलिस ने 9 मई में मुलव्विस 18 इश्तिहारियों के कार्ड ब्लॉक करने की नादरा से दरख्वास्त की थी। हाजिर होंगे एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। अहम खबर है, मुस्लिम लीग नून के रहनुमा सरदार अयाज सादिक कहते हैं कि इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी से अभी सीट एडजस्टमेंट का कोई फैसला नहीं हुआ। अगले सेटअप में शहबाज शरीफ का रोल कहां होगा अभी कुछ नहीं कह सकते। नवाज शरीफ वजीर आजम बनेंगे तो लुड्डियां डालूंगा। न्यूज़ से खुसूसी गुफ्तगू में अयाज सादिक ने कहा कि नवाज शरीफ के सीने पर जो जख्म लगे हैं वो आहिस्ता आहिस्ता जाएंगे। कायदे मोहतरम नवाज शरीफ साहब के दिल के ऊपर और जिस्म के ऊपर इतने ज़ख्म लगे हुए हैं, उनकी अहलिया का, उनकी वालदा का, उनके वालिद का, उनके साथ जो किया गया, बल्कि पाकिस्तान के ऊपर ज़ख्म लगा हुआ है, तो वो ज़ख्म तो जाते जाते जाएगा। उन्होंने यही कहा है, जो हमारी छोटी मीटिंग अंदर होती है उसमें भी यही कहते हैं कि हमने आगे चल रहे हैं। उन्होंने जब चीज़ें अल्लाह ताला पे छोड़ी थी तो अल्लाह ताला ने फिर इंसाफ दिला दिया ना। अल्लाह ताला ने उन लोगों ने जिन्होंने ज़्यादतियाँ की थी उनका भी आप देख लें और अल्लाह ताला ने एक रास्ता भी बना दिया। तो ये अल्लाह ताला की मेहरबानी है। अल्लाह ताला की तरफ से इंसाफ हमेशा हर इंसान को मिलता है और मेरा यकीन है इस जहान और अगले जहान दोनों में मिलेगा। मुझे ये पता है कि नवाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म बनेंगे तो मैं तो लुटियाँ डालूंगा और शहबाज साहब का भी बड़ा इंपॉर्टेंट रोल होगा। जिस तरह उन्होंने फेडरल गवर्नमेंट में 16 महकमा में काम किया, उनका भी रोल बहुत इंपॉर्टेंट होगा। कहाँ होता है ये? इलेक्शन शेड्यूल जारी होने पर सुप्रीम कोर्ट के मशकूर हैं। बड़ी अदालत ने मुल्क को बड़े बहरान से बचा लिया है। उम्मीद है इलेक्शन कमीशन शफाफ इलेक्शन कराने में कामयाब होगा। पीपल्स पार्टी रहनुमा आजिज धामरा कहते हैं पीपल्स पार्टी वो वाहिद पार्टी है जिसने इलेक्शन कराने का मुतालबा किया। आम इंतखाबात ना हो इसके लिए साजिशें भी की गईं। साहब ही वो पाकिस्तान के लीडर थे, हैं, जिन्होंने बार बार इलेक्शन मांगी, जिन्होंने बार बार इलेक्शन शेड्यूल मांगा और बिलाखिर हम स्टार्ट कर चुके इलेक्शन प्रोसेस को। वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी का सूबे के अवाम के तहफ़्फ़ुज़ के लिए बड़ा फैसला। 17 शहरों में सेफ सिटी प्रोजेक्ट DIC 3 की मंजूरी दे दी गई है। पहले फेज़ में गुजरात, सियालकोट, सरगोधा और शेखुपुरा में सेफ सिटी प्रोजेक्ट्स कायम किए जाएंगे। वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी की जानिब से सूबे के अवाम के तहफ़्फ़ुज़ के लिए बड़ा फैसला सामने आया है। 17 शहर बताए जा रहे हैं जिनमें सेफ सिटी प्रोजेक्ट DIC 3 की मंजूरी दी गई है। पहले फेज़ में गुजरात है, सियालकोट है, सरगोधा और शेखुपुरा है। मज़ीद डिटेल्स वक़ास गौरी हमें देंगे। जी वक़ास। जी बिल्कुल, निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी की ज़ेर सदारत पंजाब सेफ सिटी अथॉरिटी का इजलास हुआ जिसमें 17 शहरों में सेफ सिटी प्रोजेक्ट DIC 3 की मंजूरी दी गई। गुजरात, सियालकोट, गुजरांवाला और शेखपुरा के पहले फेज में सेफ सिटी प्रोजेक्ट कायम होगा। 4 शहरों में 831 कैमरे लगाए जाएंगे। अटक, जंग, साहिवाल, बहावलपुर, अलीम यासान में दूसरे फेज में 1234 कैमरे लगेंगे। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका वक़ास।
आगे बढ़ें और खबर शामिल करें। अफगानिस्तान में कलअदम TTP दहशतगर्दों की गिरफ्तारी की बड़ी खबर सामने आई है। तर्जुमान अफगान वजारत दाखिला की कलअदम TTP के दहशतगर्दों की गिरफ्तारी की तस्दीक। कलअदम TTP के 35 से 40 दहशतगर्दों को गिरफ्तार किया गया, जबकि गिरफ्तारियां पाकिस्तान की फराहम करदा मालूमात के बाद हुई हैं। बुलेटिन में वापस आएंगे एक ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिए। ब्रेक के बाद यहाँ पर आपको बताएं, निगरान वज़ीर आज़म की बरतानवी अखबार टेलीग्राफ में गैर कानूनी तारकीन वतन पर खुसूसी तहरीर। अनवारुल हक काकड़ कहते हैं कि गैर कानूनी तारकीन वतन के इनखला पर गलत मालूमात की भरमार है और हमने फराख दिली से तारकीन वतन की इतनी बड़ी तादाद को संभाला है। मेहमान नवाजी पाकिस्तान के DNA में शामिल है। अहम मामला है ये, निगरान वज़ीर आज़म की बरतानवी अखबार टेलीग्राफ में गैर कानूनी तारकीन वतन पर खसूसी तहरीर सामने आई है। अनवारुल हक काकड़ कहते हैं कि गैर कानूनी तारकीन वतन के इनखला पर गलत मालूमात की भरमार की गई है। हमने फराख दिली से तारकीन वतन की इतनी बड़ी तादाद को एक अरसे तक संभाला। मेहमान नवाजी पाकिस्तान के DNA में शामिल है। सरबराह जवानान पाकिस्तान अब्दुल्ला हमीद गुल साहब हमारे साथ हैं। बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त के लिए। अब्दुल्ला हमीद गुल साहब, वही बात, वो जो गैर कानूनी तौर पर मुकीम अफगान बाशिंदे थे, उनकी वतन वापसी का पुरन तरीके से सिलसिला जारी है। उसकी जानिब से दूसरी जानिब से जो अफगानिस्तान का रद्द अमल और आज निगरान वज़ीर आज़म की ये जो तहरीर है, इस पर क्या कमेंट करेंगे आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, डेली टेलीग्राफ एक बहुत बड़ा अखबार है और वजीर आजम साहब ने ये जो तहरीर लिखी है, इसका मकसद ये है कि पूरी दुनिया के ऊपर पाकिस्तान का मौक़िफ़ वाज़ेह हो जाए। अब इसके अंदर जो अहम तरीन बात यह है कि अगस्त 2021 से 16 अफगान शहरियों ने जो है पाकिस्तान में खुदकुश हमले किए और इसी तरीके से दीगर जराइम में जो है वो मुलविस पाए गए। अब ये दुनिया को समझना चाहिए कि अगर किसी और दुनिया के अंदर ऐसा कोई काम हो रहा है, और क्या सिर्फ ये जो वो उन लोगों के खिलाफ किया जा रहा है कि कोई एक सिर्फ अफगान वो लोग जो कि इल्लीगल तौर पर रह रहे थे, गैर कानूनी तौर पर मुकीम थे, बिल्कुल नहीं, बल्कि पाकिस्तान में रहने वाले तमाम लोग, चाहे वो किसी भी कौमियत से ताल्लुक, किसी भी मुल्क से ताल्लुक रखते हैं, उनके खिलाफ ये ऑपरेशन है। हाँ, उसमें ये बात जरूर है कि अफगानियों की तादाद गैर कानूनी तौर पर रहने वालों में सबसे ज्यादा है। अब इसके अंदर वजीर आजम साहब जो है वो एक तो जो मुल्क को दरपेश सिक्योरिटी चैलेंजेस हैं, और दूसरा उन्होंने बड़ी अहमियत की बात है वो ये कहा है कि जब भी अफगानिस्तान से बात करते थे अब और सबूत और शवाहिद दिए जाते थे अफगान हुकूमत को, तो अफगान हुकूमत आगे से ये कहती थी कि जनाब आप जो है अपने घर में देखें। तो फिर आज पाकिस्तान जो है अपने घर के मामलात को पहले जो है वो सफ़े अव्वल में ला के खड़े कर दिए और पाकिस्तान के हवाले से हमने सोचना शुरू कर दिया और हम अपना हाउस ऑर्डर करना चाहते हैं। अब देखे ना, बात यह है कि 2021 में जब अमेरिका वहां से चला गया तो अब तो वो ये कहते हैं अफगानी कि हम अब बहुत खुशहाल हैं, बहुत बेहतर हालात हैं, तो फिर अपने लोगों को वापस बुलाने में या उनको वहां वापस उनके लिए सेटलमेंट करने में क्या प्रॉब्लम है। और पूरी दुनिया, सिर्फ पाकिस्तान नहीं, देखे ना, वजीर आजम साहब ये भी कहते हैं कि जनाब पूरे आयरलैंड के बराबर एक पूरा मुल्क है, उसके मुकाबले में पाकिस्तान के अंदर इतने लोग जो गैर कानूनी तौर पर आ गए, मुहाजिरीन जो उसके अलावा जो आए, तो ये सारी चीज जो है मेरे ख्याल में बड़ी अहमियत के हामिल है। और ख़ास तौर पे जो मेरे ख्याल में अहम तादाद है कि इतनी बड़ी तादाद में जो गैर कानूनी अफराद जो है पाकिस्तान में रह रहे हैं, इससे हमारे जो ना सिर्फ मुआशी मामलात हैं वो उनके ऊपर हरफ आ रहा है, बल्कि जो पाकिस्तान को महफूज बनाने और खुशहाल रखने में भी मेरे ख्याल में हमें एक अहम किरदार अदा करना है। ये है जो बुनियाद जिसके लिए वजीर आजम साहब को डेली टेलीग्राफ का सहारा लेना पड़ा। और वो ये भी बताते हैं कि पाकिस्तान के हवाले से जिस किस्म के मामलात दुनिया के अंदर पेश आ रहे हैं, दुनिया बता रही है, तो हमें ये देखना चाहिए कि क्या पाकिस्तान के हवाले से जो सुसाइड अटैक हुए, इसके अंदर तकरीबन 65 जो दहशतगर्द थे जो हालिया जो सिक्योरिटी फोर्सेस के साथ हुआ वो अफगान थे और उनको जो है बाकायदा जो है वो अफगान एम्बेसी तक के हवाले किया गया। इसके ऊपर जो अफगान हुकूमत है वो खामोश होती है, क्योंकि जब भी हम ये कहते थे कि जनाब आप जो है वो पाकिस्तान के अंदर इस किस्म की दरअंदाजी को, मदाखलत को, दहशतगर्दी को रोकें, तो वो कहते थे कि जी आप अपने मुल्क के अंदर देखें, आप अपने मुल्क के अंदर जो है वो मामलात को तलाश करें। तो इसी के पेश नजर फिर आज निगरान जो वजीर आजम है उनकी जानिब से वाज़ेह ये कहा गया है ना, उन्होंने कहा है कि वी विल पुट आवर हाउस इन ऑर्डर,
اور بڑا واضح ایک میسج دیا گیا ہے. عالمی سطح پر بھی یہ میسج یقیناً جا رہا ہوگا. بڑے پرامن طریقے سے یہ جو غیر قانونی افغان باشندے تھے ان کی واپسی کا عمل جاری تھا, تو پھر افغانستان کی جانب سے یہ رد عمل سوشل میڈیا پر خاص طور پہ جو غلیظ پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے, اس پہ کیا کمنٹ کریں گے؟ یہ ایک اکیلا افغانستان نہیں, دیگر جو شرپسند عناصر ہیں وہ بھی اس میں کار فرما ہیں. دیکھیں سوشل میڈیا تو مطلب صرف ہمیں معلوم ہے کہ وہ مغرب سے چلتا ہے, اس کے پیچھے ہنود اور یہود کی طاقت موجود ہے. پاکستان کو بدنام کرنے میں وہ کوئی موقع نہیں دینا چاہتے. آپ کو یاد ہوگا کہ اس سے پہلے کیا وہ ڈس انفو لیب وغیرہ نہیں پکڑی گئی تھی؟ اب دیکھیں نا, جو حکومت برطانیہ کا جو پلان ہے جس کے اندر وہ جتنے مائیگرینٹس ہیں ان کو جو ہے وہ ڈیپورٹ کر کے وہ روانڈا بھیجنا چاہ رہے ہیں, اور اس کے اوپر ان کو بہت شدت سے جو ہے وہ کرٹیسزم بھی ہو رہا ہے. فرانس جو ہے وہ یہ کہتا ہے کہ ہم تو یورپ کا سب سے بڑا ریفیوجی کم بنتے جا رہے ہیں. اسی طریقے سے جو جرمنی ہے ان کو جو ہے وہ مشکلات پیش آ رہی ہیں, اور یہ وہ ممالک ہیں جن کے پاس پیسے کی کوئی پرابلم نہیں ہے. اس میں سب سے اہم نقطہ یہ ہے کہ جو 1951 کا جو کنونشن تھا ریفیوجیز کے اوپر, اور ہم تو اس 1967 کے پروٹوکول کو سائن بھی نہیں کیا تھا, تو پھر بھی پاکستان جو ہے وہ کر رہا ہے. اسی لیے پھر وزیر اعظم کہتے ہیں کہ ہمارے تو ڈی این اے کے اندر جو ہے وہ مہمان نوازی لکھی ہوئی ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. پاکستان نے جو کردار ادا کیا پوری دنیا کے اندر ایسا کوئی کردار جو ہے آپ کو نہیں ملتا. لیکن سر دوحہ ایگریمنٹ ان کے سامنے ہے, افغانستان کے سامنے ہے, اس کے باوجود افغانستان کی جانب سے اس طرح کا رد عمل سامنے آنا, یہ آپ سمجھتے ہیں کہ اب وقت آ گیا ہے کہ کھل کر انٹرنیشنل لیول پر جا کر سیکیورٹی ڈائیلاگ پر بات کی جائے؟ جی بالکل, ابھی جو ہے میرے خیال میں یہ کھل کے بات ہونی چاہیے. اور جو پاکستان کے اندر لوگ رہ رہے ہیں ان کے ظاہر حقوق زیادہ ہیں. جو لوگ جن کو کہا گیا کہ آپ اپنی رجسٹریشن کرا لیں, جب انہوں نے اپنی رجسٹریشن کرانے سے انکار کیا, آج آپ دیکھ لیں سابق صدر امریکہ کے وہ کیا بولتے ہیں ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کے, اگر وہ ان کو حکومت مل گئی تو وہ تمام جو غیر قانونی طور پر مقیم لوگ ہیں ان کو وہ اپنی ملک سے باہر نکال دیں گے, کیونکہ ان کا ملک متحمل نہیں ہو سکتا, ان کی معیشت ان کی سیکیورٹی متحمل نہیں ہو سکتی. تو اگر امریکہ یہ کہہ رہا ہے تب تو کسی کو کوئی پرابلم نہیں ہے, لیکن پاکستان کو جان بوجھ کے ٹارگٹ کرنا, نشانہ بنانا, اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے کہ یہ ایک عالمی ایجنڈے کے تحت ہو رہا ہے, اور اس کو میں یکسر مسترد کرتا ہوں. پاکستان کے جوان, پاکستان کی قوم, ہم اپنے جو ہمارے لیگل لوگ رہ رہے ہیں ان کو ہم نے دیکھے نا, کئی ایسے لوگ ہیں اس میں جو جنہوں نے باقاعدہ پولیٹیکل اسائلم لیا, کئی ایسے لوگ ہیں جنہوں نے جن کو مشکلات ہیں, یعنی کہ صحافی ہیں, خواتین ورکرز ہیں, کوئی اس طرح سے جو کھیلوں کے اندر یا کوئی موسیقی سے وابستہ جو لوگ ہیں, ان کو جو ہے پاکستان نہیں واپس کر رہا, صرف ان لوگوں کو کر رہا ہے جو غیر قانونی طور پر مقیم ہیں, اور جن کے اندر تقریباً 93% جو لوگ ہیں جو خود یہ چاہتے ہیں کہ ہم واپس چلے جائیں. ٹھیک ہے, کچھ لوگ خود بھی واپس جانا چاہتے تھے. آپ سے یہ بھی جاننا چاہتے ہیں عبداللہ حمید گل صاحب کہ تورخم بارڈر ہو, چاہے وہاں پر جو رکاوٹیں افغانستان کی جانب سے پیدا کی جا رہی ہیں, دوسری جانب جو پاکستان کے اندر خطے کے اندر جو سیکیورٹی کو متاثر کرنے کے لیے جتنے بھی دہشت گردانہ حملے کیے جاتے ہیں اس میں امریکی ساختہ اسلحہ کا استعمال, پھر اب غیر ملکی تارکین وطن کا جو غیر قانونی طور پر مقیم تھے پاکستان میں ان کی واپسی کے بعد یہ جو رد عمل ہے, اس پہ کیا کہیں گے جو الزام درازی کی جا رہی ہے؟ دیکھیں, زبان درازی کو جو ہے ہمیں اپنا کام کرنا ہے, ہم اپنا ہاؤس اینڈ آرڈر کر رہے ہیں نا. اب کیا تکلیف ہے کسی کو؟ اب جو ہے وہ بتائیں نا کہ ہمارے ملک میں اسلحہ کیسے اسمگل ہو کے آ رہا ہے, اس کا بھی کوئی جواب چاہیے یا نہیں چاہیے؟ ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ کیا وجہ ہے کہ جو دہشت گرد پاکستان میں مطلوب ہوتے ہیں وہ آخر افغانستان میں کیوں پکڑے جاتے ہیں یا مارے جاتے ہیں. کیا ابھی حالیہ انہوں نے دہشت گرد نہیں پکڑے؟ کیا خود افغان حکومت یہ نہیں کہہ رہی کہ وہ دہشت گرد جنہوں نے پاکستان کے اندر متعدد قسم کے معاملات کے اندر وہ دہشت گردی کے معاملات میں ملوث تھے, کیا ان لوگوں کو جو ہے وہ افغان حکومت نے خود نہیں پکڑا اور خود ان کا بیان موجود نہیں ہے؟ لیکن پھر وہ جنرل مبین جیسے لوگ جو ہیں وہ بیٹھ کے صرف زبان درازی کرتے ہیں, پاکستان کے خلاف ایک مغروب پروپیگنڈا کرتے ہیں. یہ بات تو کسی صورت برداشت نہیں ہے. افغانستان کے لوگ ہمارے بھائی ہیں, ہم نے انصار مدینہ کا کردار ادا کیا, کوئی 1 دن 2 دن 10 دن نہیں کیا, بلکہ الحمدللہ ہم نے 40 سال سے اوپر کیا. لیکن ہم یہ کبھی بھی نہیں چاہیں گے کہ پاکستان جو ہے وہ اس کی سالمیت کے اوپر کوئی آنچ آئے. میں مانتا ہوں کہ یقیناً آج کل سردیاں ہیں اور پاکستان اس کے حوالے سے بہت کردار ادا کر رہا ہے, اور تقریباً 79 اس قسم کے مراکز قائم کیے گئے ہیں
جہاں لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کیا جاتا ہے، ان کے لیے پانی کا بندوبست. اور آپ دیکھیں سوشل میڈیا کی جتنی بھی بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے، آپ ہمارے ساتھ تھے اور کھل کر اس تمام تر معاملے پر بات کر رہے تھے. مولانا طاہر اشرفی صاحب وزیر اعظم کے معاون خصوصی ہمارے ساتھ ہیں. بہت شکریہ مولانا صاحب آپ کے وقت کے لیے. ابھی یہ جو نگران وزیر اعظم کی برطانوی اخبار ٹیلی گراف میں غیر قانونی تارکین وطن پر خصوصی تحریر ہے، یہ دنیا بھر کو نہ صرف افغانستان کو ایک واضح میسج دیا گیا ہے کہ اب اپنی حدود میں رہیں، جتنا بھی ہم نے پناہ دینی تھی وہ دے دی، لیکن اب جو غیر قانونی کام ہے وہ پاکستان میں اور جس طرح سے دہشت گردانہ کارروائیاں کی جا رہی ہیں ہم برداشت نہیں کرنے والے ہیں. ہیلو جی مولانا صاحب میری آواز آ رہی ہے؟ جی آ رہی ہے جی آپ کی آواز. جی کیا کہیں گے آپ نگران وزیر اعظم کی جانب سے یہ جو برطانوی اخبار ٹیلی گراف میں جو تحریر سامنے آئی ہے، جو میسج دیا گیا ہے افغانستان کو نہ صرف بلکہ دنیا بھر کو؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمدہ ونصلی ونسلم علی رسولہ الکریم. دیکھیے وزیر اعظم صاحب کا جو آرٹیکل ہے اس میں بہت واضح ہے کہ پاکستان کا موجودہ صورتحال میں جو غیر قانونی لوگ پاکستان میں رہتے ہیں موقف کیا ہے. اس میں جو بہت اہم بات ہے وہ یہ ہے کہ کیسے کوئی ملک جو ہے اتنی بڑی تعداد میں غیر قانونی افراد کو رکھ سکتا ہے جبکہ وہ ہر قسم کے غیر قانونی معاملات میں ملوث ہوں. اس کی چھوٹی سی مثال ہم دے دیتے ہیں جس سے ہماری معیشت اور ہمارا اقتصاد اور ہمارا امن اور ہماری سلامتی داؤ پر لگے ہوئے تھے. کیا آپ دیکھیں ڈالر کی اسمگلنگ جو ہو رہی تھی، جس دن کریک ڈاؤن ہوا اور پشاور اور بلوچستان میں جو ہے وہ جگہ جہاں سے ڈالر اسمگلنگ ہو رہا تھا وہ بند ہوئی تو 52 روپے ڈالر نیچے آیا ہے. چینی، آٹا، کوئی چیز ایسی نہیں تھی جو پاکستان سے اسمگل ہو کے نہیں جا رہی تھی. ہم نے اپنے گھر کو ٹھیک کرنا ہے اور اپنا گھر ٹھیک کرنے کے لیے ہم اپنے لوگوں کے خلاف بھی ایکشن لے رہے ہیں اور جو غیر قانونی غیر ملکی یہاں پر ہیں ان کے خلاف بھی ہم نے ایکشن لیا ہے. اب جب کہ افغانستان کے حالات بہت بہتر ہو رہے ہیں، وہاں افغان پوری حکومت کہتی ہے کہ ہم ہمارے ہاں ترقی کی طرف ہم جا رہے ہیں، تو کیا ہمارے بھائیوں کا یہ فرض نہیں ہے کہ جو یہاں غیر قانونی رہ رہے ہیں وہ پاکستان کو چھوڑے اور پاکستان سے جائیں؟ بالکل، بہت شکریہ مولانا طاہر اشرفی صاحب ہمارے ساتھ ہیں. بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے. ابھی آپ کو براہ راست تربت لیے چلتے ہیں. سرفراز بھگٹی اس وقت خطاب کر رہے ہیں. شکریہ جناب. یہ تربت سے مناظر ہے نیو کی اسکرین پر آپ دیکھ رہے ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی کا یہاں پر ورکرز کنونشن ہے اور اس کنونشن سے سرفراز بھگٹی جو کہ خطاب کر رہے تھے اور ابھی پاکستان پیپلز پارٹی کی سینئر جو لیڈرشپ ہے وہ اسٹیج پر موجود ہے اور کہا جا رہا ہے کہ آج بلاول بھٹو زرداری بھی یہاں پر خطاب کریں گے. شمولیت اختیار کر لی گئی ہے باقاعدہ طور پر سرفراز بھگٹی کی جانب سے پاکستان پیپلز پارٹی میں. پیپلز پارٹی کا یہ ورکرز کنونشن اور اس میں شمولیت انہوں نے باقاعدہ یہاں پر وہ ڈائز پر آئے اسٹیج پر موجود اور انہوں نے اپنے خطاب کے ذریعے شمولیت میں پاکستان پیپلز پارٹی میں باقاعدہ اعلان کیا. سرفراز بھگٹی پاکستان پیپلز پارٹی میں شامل ہو گئے. پیپلز پارٹی کا ورکرز کنونشن جو کہ تربت میں جاری ہے اور یہ نیو کی اسکرین پر تربت سے مناظر آپ کو دکھائے جا رہے ہیں. سرفراز بھگٹی پاکستان پیپلز پارٹی میں شامل ہو گئے ہیں. جی ہاں بالکل، تربت میں اس وقت پیپلز پارٹی کا ورکرز کنونشن جاری ہے. سابق وزیر داخلہ سرفراز بھگٹی کی جانب سے پیپلز پارٹی میں اپنی شمولیت کا اعلان بھی کر دیا گیا ہے اور سابق وزیر داخلہ سرفراز بھگٹی تربت میں اس سے قبل پیپلز پارٹی کے ورکرز کنونشن سے خطاب بھی کر رہے تھے. ان کی جانب سے پیپلز پارٹی میں اپنی شمولیت کا اعلان اس ورکرز کنونشن میں کر دیا گیا ہے. آصف علی زرداری جن کی جانب سے ان کو ویلکم کیا گیا، ان کے گلے میں جو پارٹی کا مفلر ہوتا ہے وہ پہناتے ہوئے آصف علی زرداری انتہائی خوشگوار موڈ میں جنہوں نے سرفراز بھگٹی کو آج ویلکم کیا اپنی پارٹی میں شمولیت پر. اور سرفراز بھگٹی جن کا کہ آج اس پیپلز پارٹی کے ورکرز کنونشن میں شدت سے انتظار کیا جا رہا تھا کیونکہ یہاں پر پہنچ کر انہوں نے نہ صرف اس ورکرز کنونشن سے خطاب کرنا تھا بلکہ اسی کے ذریعے پاکستان پیپلز پارٹی میں شمولیت کا باقاعدہ اعلان بھی کرنا تھا اور آج باقاعدہ انہوں نے شمولیت اختیار کر لی ہے پاکستان پیپلز پارٹی میں. اور یہ مناظر نیو کی اسکرین پر اس وقت آپ کو دکھائے جا رہے ہیں. اس وقت آصف علی زرداری بھی اسٹیج پہ موجود ہیں جبکہ پاکستان پیپلز پارٹی کی دیگر جو مرکزی لیڈرشپ ہے وہ بھی ان کے ہمراہ ہے. آصف علی زرداری نے سرفراز بھگٹی نے جب پاکستان پیپلز پارٹی میں باقاعدہ شمولیت اختیار کی اس ورکرز کنونشن میں ہی موجود ہوتے ہوئے تو ان کی جانب سے ویلکم کیا گیا، مصافحہ کیا گیا اور ان کو ویلکم کرتے ہوئے نہ صرف جو دیگر ان کے ساتھ افراد موجود تھے ان کو بھی پارٹی کا جو مفلر ہے ان کے گلے میں پہنا کر باقاعدہ ویلکم کیا گیا. اس وقت کے مناظر ہیں جس وقت سرفراز بھگٹی اس ورکرز کنونشن سے خطاب کر رہے تھے
ہوئے اور خطاب کرتے ہوئے انہوں نے باقاعدہ طور پر آج پاکستان پیپلز پارٹی میں شمولیت کا اعلان کر دیا. انہوں نے کہا کہ میرے لیے پیپلز پارٹی میں شمولیت اختیار کرنا احساس کی بات ہے. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا آپ ہی. دیکھتے رہیے نیو نیوز.